अस्सलाम वालेकुम। ये आप देख सकते हैं ट्रैक ग्रीन लाइन का। हम इस वक्त अगर आप सामने देखें तो नुमाइश पर मौजूद है। नुमाइश चौरंगी हमारे लेफ्ट हैंड पर बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार। आज की हड़ताल की सूरत हाल क्या है? वज़ीर आज़म काकड़ साहब अलग न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से उन्हें बताना चाहते हैं। वो ये कहते कि ऐसे हालात नहीं है कि लोगों को हड़ताल करनी पड़े। अब ये हड़ताल कैसी है, अलग न्यूज़ जो है वो आपको इसका एक टूर, शहर का एक टूर देते हुए अंदाजा आपको देने की हम कोशिश कर रहे हैं। हालात खराब ना हो तो हमेशा तैयार रहती है कराची की पुलिस। सड़क किनारे कंटेनर रखकर आप इन कंटेनर्स को देख सकते हैं, ये आपको मुसलसल रखे हुए नजर आ रहे हैं। तो अब हम नुमाइश से निकलकर वी आर हेडिंग टूवर्ड्स सी ब्रीज एमेजिना रोड और फिर शहर का सबसे बड़ा तिजारती मरकज। तो हड़ताल कितनी कामयाब कितनी नाकाम, कहीं जुज़वी कहीं कुल्ली। ये जो मार्केट आप देख सकते हैं खुली हुई है। तो हमने अभी ये सफर नॉर्थ हैदराबाद से शुरू किया था, तो हमें अक्सरियत से दुकानें बंद नजर आई। लालू खेत की मार्केट मुकम्मल तौर पर हमें बंद नजर आई थी, और उसके बाद कुछ जगहों पर हमें चाय के ढाबे और फार्मेसीज, जाहिर है कि दवाएं सबकी जरूरत है, वो हमें नजर आई। लेकिन ज्यादातर दुकानें जो हैं वो बंद। लालू खेत की पूरी मार्केट बंद थी। ये दुकानें तमाम की तमाम आप देख सकते हैं कि हमें बंद नजर आ रही हैं। यहाँ बसों का अड्डा है शहर कायद में, ये बसों का अड्डा खुला है क्योंकि ये बसें आप देख सकते हैं, ये जो कोचेज हैं ये चल रही हैं। इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट ये चल रही है। तो जो बसेज हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट आज शहर कायद में वो ना होने के बराबर है। सामने अगर आप सड़क देख रहे हैं तो इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट की बसेज हैं, लोग अपनी बाइक्स पर हैं, अपनी जाती गाड़ियों पर हैं, तो वो नजर आ रहे हैं। लेकिन अक्सरियत से मार्केट जो हैं वो बंद हैं। अब हम चूंकि सदर की मार्केट में दाखिल होने वाले हैं, तो सबसे बेहतर आइडिया कि आज की हड़ताल शहर कायद से, जो पाकिस्तान का फाइनेंशियल कैपिटल है, क्या है वो अपने नाज़रीन दिखा सकते हैं। अगर हामिद मेरी तरफ आप आ जाएं, तो काकड़ साहब आपने कहा था कि हालात खराब जरूर हैं लेकिन इतने खराब नहीं है कि हड़तालें करनी पड़े। अब ये जो हड़ताल है कराची की, ये आपके लिए, आपकी निगरान हुकूमत के लिए, अरबाब इख्तियार और इख्तिदार के लिए पैगाम है कि हालात कैसे हैं, लोग कितने तंग हैं, और पाकिस्तान के फाइनेंशियल कैपिटल से वो क्या पैगाम देना चाहते हैं। ये कराची का नाज प्लाजा और यहाँ कंप्यूटर मार्केट मुकम्मल तौर पर हमें ये बंद नजर आ रही है। ये शहर का जो अब फाइनेंशियल कैपिटल का सबसे बड़ा हिस्सा है, मुकम्मल तौर पर ये मार्केट जो है वो इस वक्त आप देखें इसके मरकजी दरवाजे बंद है। उसका जूस की दुकान है, जूस की दुकान खुली है, और उसके बाद यहाँ पर अम्मा सेंटर मुकम्मल तौर पर बंद है। ये मोबाइल फोन मार्केट, और यहाँ से जब हम लेफ्ट मुड़ेंगे तो फिर मोबाइल फोन मार्केट, इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट, और पाकिस्तान की सबसे बड़ी मार्केट जिसे कहते हैं सदर की मार्केट, वो क्या हाल पेश कर रही है। वो सामने गुल सेंटर मुकम्मल तौर पर हमें बंद नजर आ रहा है। और गुल सेंटर से यहां से अब आप देखिए मशहूर बैम्बिनो सिनेमा, आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से भी बड़ी कहानियां हैं बैम्बिनो सिनेमा की। ये मार्केट मोबाइल फोन की मुकम्मल तौर पर बंद है। और अगर हामिद आपको दिखाएं लेफ्ट पर, तो आप देखिए ये मार्केट अम्मा टावर मुकम्मल तौर पर बंद। ये कराची की सबसे बड़ी मार्केट है मोबाइल फोन मार्केट, हमारे राइट हैंड पर। और ये मार्केट जो है ये कुल्लियतन बंद, पूरी तरह से बंद। और हामिद आप ये देखिए जो इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट है, ये रश रौनक भरपूर खुली होती है, लेकिन इस वक्त इसका हाल देख रहे हैं आप, बिल्कुल बंद पड़ी हुई हैं, और लोग बिल्कुल कोई भी मतलब शॉप खुली हुई नज़र नहीं आ रही है। तंग है, लोग परेशान हैं। जाहिर सी बात है, पेट्रोल पंप्स बंद हैं तो लोगों का आने का भी मसला है, कन्वेंस का मसला है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी नहीं चल रही है। तो ये सारे, और फिर जिस तरह की महंगाई है, बिजली के बिल हैं, इनके खिलाफ ये हड़ताल है। अब देखिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट में हमें एक बस नजर आई है, तो इक्का दुक्का बसेस लोगों ने निकाली है। ये देखिए मार्केट, सदर की मार्केट, अब ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी मार्केट है। ये इस तरफ बिजली की चीजों का सामान, फिर ये मार्केट, फिर ये कैमरा मार्केट,
यहाँ डिजिटल मीडिया का सारा सामान हम लोग भी यहीं से खरीदारी करते हैं अपनी, ये सब की सब बंद है। अगर कुछ लोगों ने बेचारे हालात के मारे हैं दुकान खोली है, तो हामिद कैसे खोली? आप देखिए जरा, आधा शटर, बाहर बैठा हुआ एक आदमी, कोई चीज लेने आएगा तो दे देंगे, लेकिन बंद है। और ये ताजिरों की जमात इस्लामी की कॉल पर हड़ताल, आप देखें कि ये तो सबसे बड़ा मरकज है पाकिस्तान का, और ये मार्केट दोनों तरफ मुकम्मल तौर पर हमें बंद नजर आ रही है। ये वो जगह है जहां पर गाड़ी खड़ी करने की, चलने की, गाड़ी गुजारने की ये मुसीबत होती है। ये जो हड़ताल का आप बोर्ड देख रहे हैं, यहाँ पर ये बैनर देख रहे हैं, बिजली के जालिमाना बिलों के खिलाफ मुल्कगीर हड़ताल, ये सूरत हाल हमें नजर आ रही है। अब ये सराफा मार्केट है, हमारे लेफ्ट राइट ज्वेलर्स बैठे हुए हैं, सब का सब बंद है। ये अरबों रुपए का टैक्स देने वाले लोग और इन सब का कारोबार बंद हमें यहाँ पर नजर आ रहा है। मूसा जीज, इसके बाद ये बड़े बड़े आउटलेट्स, और इन्हीं आउटलेट्स पे इसी जगह गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी के खानदान का जो बिजनेस है टिसोरी ज्वेलर्स, वो भी यहीं पर है। ये ARY ज्वेलर्स, छोटानी ज्वेलर्स, ये बड़े बड़े नाम हैं इस शहर के, ये सब के सब बंद। ये शू मार्केट आ गई, और इस शू मार्केट में आप देखिए कि तमाम गलियां अंदर, ये सब के सब हमें बंद नजर आ रहे हैं। और ये तमाम आउटलेट्स जो हैं, अच्छा बाद आउटलेट्स वो हैं जिनके दरवाजे ही शीशे के, लेकिन ये तमाम मार्केट इस वक्त इस तरफ दिखाएं आप, ये तमाम की तमाम जो है वो बंद है। फिर ये रैक्स सेंटर आ गया है, ये कराची में मलबूसात का बहुत ही बड़ा मरकज, और यहाँ पर इंपोर्टेड सस्ती चीज़ें मिल जाती हैं, लेफ्ट ओवर्स, और ये आपको बंद नज़र आ रहा है। और रैक्स के बाद यहाँ पर आप मदीना मार्ट और ये रैक्स सेंटर का अगला हिस्सा, ये सारा का सारा बंद है। और इसके पीछे ज़ैनब मार्केट, इसके पीछे हामिद, जी जी ज़ैनब मार्केट है। और ज़ैनब मार्केट जो है वो कराची में मलबूसात की एक और बड़ी मार्केट, जो मिडिल क्लास है उसका, और जो लोअर मिडिल है उनका खरीदारी का एक बड़ा मरकज है। यहाँ कुछ दुकानें जो हैं वो हमें खुली नज़र आ रही हैं। और इसके बाद ये देखिए सामने पूरी मार्केट ये बंद है, ये बहुत बड़ा मरकज शहर का। और ये सामने गवर्नर सिंध, गवर्नर हाउस, और गवर्नर साहब खुद जो है वो मियां नवाज शरीफ को शुएब नाई जो है उसके बारे में बताने गए हुए हैं। और अब हम आ गए हैं गवर्नर हाउस से होते हुए सामने कराची का मशहूर तारीखी मेट्रो होटल मेट्रोपोल, जो अब नहीं रहा, तो अब हम उसकी तरफ जा रहे हैं। और यहाँ से आगे जो अगला मंजर अब आपको दिखाएंगे, तो यहाँ पर ट्रैवल एजेंट्स अक्सरियत से बैठे हुए हैं, और आपको ये सामने दुकानें बंद, तो इनकी अक्सरियत बंद है, ये बंद हैं। इनमें से जो आपको जो आउटलेट नज़र आ रहे हैं जिनके दरवाजे शीशे के हैं, ये हमें इसलिए नज़र आ रहे हैं कि इनका एंट्री एक्सेस ही इसी तरह से है। और इसके बाद ये टाइल्स मार्केट ये बंद है। और यहाँ से अब हम जो आगे बढ़ेंगे वो है क्लिफ्टन की मार्केट, जो हमें 3 तलवार पर पहले लेफ्ट राइट नज़र आती है। ग्लास टावर है जहाँ पर कर्टन्स, पैडिंग्स और इस तरह की चीज़ें जो हैं वो शहर भर से लोग ख़रीदने आते हैं। ये PC होटल को जाता हुआ रास्ता, और यहाँ से लेफ्ट करेंगे अब ये शहर के अशराफिया की मार्केट, वो लोग जिनके हम ये कहते हैं कि पेट भरे हुए हैं, महंगाई उनका भी मसला है अब लेकिन कम है, बिजली के बिल उनका भी मसला है लेकिन कम है, और घरों की हद तक कम है। इन्हीं तमाम लोगों के जब आप कारोबार पे नज़र डालेंगे तो आपको नज़र ये आएगा कि ये तमाम लोग जो हैं वो कमर्शियल बिलों पर बुरी तरह से परेशान हैं। कराची के मशहूर फ्रेयर हॉल के सामने से होते हुए हम इस आई लव कराची साइन के आगे से आगे बढ़े। हम जब आप मुझ तक आए तो उसके बाद हमने नॉर्थ आजाद से ये सफ़र शुरू किया था। पेट्रोल पंप्स की क्या सूरत हाल है? पेट्रोल पंप्स मैक्सिमम क्या सारे पंप्स बंद पड़े थे, और बाहर बाइकों की लाइनें लगी हुई थी, कुछ रिक्शा गाड़ी वहाँ खड़ी हुई थी, और उसमें जो बेशतर लोग जो है इन ड्राइव और बाइकिया वाले जो हैं वो थे, बंदे परेशान थे, बोल रहे थे हमारे पास आ रही हैं ड्राइव्स
کہ وہ آ رہی ہیں، لیکن یہ کہ ہمارے پاس پیٹرول کا ہے ہی نہیں کہ ہم کس طرح ایکسیس کر سکتے ہیں. آپ خود بھی جب مجھ تک آتے اس سے آگے ہم سفر شروع کرتے جی تو آپ ان ڈرائیو یا بائکیا یوز کرتے ہیں؟ جی میں خود بائکیں یوز کرتا ہوں، لیکن میں 2-3 لوگوں سے اپروچ کی تو انہوں نے یہی بولا ہم پمپ کے باہر کھڑے ہوئے اور پیٹرول کا ایکسیس ہی نہیں ہے. بات چیت چل رہی ہے لیکن ابھی امپاسبل ہے کہ ہمارا آنا مشکل ہو. تو پھر بڑی مشکل سے ایک آئے رائڈر، تو پھر اس کے ساتھ آپ تک پہنچا ہوں میں. ٹھیک. تو اب یہ کلفٹن برج، اور اس کلفٹن برج کے بعد کراچی دا سٹی آف لائٹس، پاکستان کا معاشی دارالحکومت، فائنینشیل کیپٹل آف پاکستان. یہ یہاں پر ہم اب شہر کے امیر علاقے میں، شہر کے لوور انکم علاقوں سے ہوتے ہوئے، مڈل انکم علاقوں سے ہوتے ہوئے شہر کے امیر علاقے میں، وہ کراچی جس کو دیکھ کر لگتا ہے ہاں یار یہ لاہور کے مقابلے کا خوبصورت کراچی ہے. باقی کراچی کا تو حال اس شہر پر حکومت کرنے والوں نے بہت ہی برا کر کے چھوڑا ہوا ہے. یہاں کا بھی حال اس لیے بہتر ہے حامد کہ یہاں کینٹونمنٹ ایریا زیادہ ہے. ہمارے لیفٹ پر اب مارکیٹ شروع ہو رہی ہے. اس کا حال دکھائیں. مجھے لگتا ہے کہ یہاں پر ہمیں صورتحال کچھ مختلف نظر آئے گی، اس لیے کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا ان لوگوں کا مسئلہ کم ہے. خیر یہ کھانے پینے کی چیزوں کی دکانیں ہیں، وہ دکانیں جو باقی جگہوں پر بھی کھلی ہوئی ہیں، تو اس لیے اس کو ہم مائنس کر دیتے ہیں. اب اس سے آگے دیکھیں گے گلاس ٹاور، جہاں پر وہ دکانیں ہیں جس کے بارے میں بتایا تھا کہ کرٹن بیڈنگز وغیرہ. یہاں کیا صورتحال آپ دیکھیے، گلاس ٹاور بند ہے. یہ مارکیٹ جو ہے ایک دکان کھلی ہوئی گلاس ٹاور میں، باقی پوری مارکیٹ ہمیں بند نظر آ رہی ہے. یہ پھر اس کے بعد 2-4 دکانیں ہیں جو کھلی ہوئی ہیں. رائٹ سائڈ پہ یہ ریئل اسٹیٹ ڈیلرز وغیرہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ مارکیٹ جو ہے یہ ہمیں بند نظر آ رہی ہے. اس کے بعد ہم گلف دیکھ رہے ہیں سامنے، اور 3 تلوار کے بعد گلف کی مارکیٹ جو ہے اس کا حال کیا ہے کہ گلف کی یہ مارکیٹ ہمیں بند نظر آ رہی ہے. وہی حال، اکا دکا دکانیں گلف کی اس مارکیٹ میں کھلی ہوئی، اور ابھی تک ہمیں ویسے احتجاج، جمع ہوئے لوگ، نعرے لگاتے لوگ، ٹائر چلاتے لوگ، وہ ہمیں نظر نہیں آئے. نہیں ابھی تک نظر نہیں ہے. لیکن ابھی میں جب آ رہا تھا تو بائک والا بتا رہا تھا کہ سرجانی وغیرہ میں اس سائڈ پہ کوئی لوگوں نے ٹائر وائر جلائے ہیں، احتجاج اپنا ریکارڈ کرایا ہے. یہ اگر آپ دکھائیں، یہ کسی حد تک کھلی ہوئی مارکیٹ ہے نا. میں وہی افسوس کر رہا تھا کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کا مسئلہ مہنگائی، بجلی کے بل اور یہ جو برا حال ہے، یہ ان کا مسئلہ اتنا بری طرح سے نہیں ہے جتنا باقی لوگوں کا ہے، کیونکہ یہ ایلیٹس کی مارکیٹ ہے. لوگوں کو پتا ہے کہ یہ ہیوز اور ہیو ناٹس کی جو لڑائی ہے، اس لڑائی میں پیٹ بھرے لوگ ہیں اکثریت سے. یہ شہر کے امیر کبیر علاقے ہیں. یہاں کے مسائل جو ہیں وہ نہیں ہیں جو باقی شہر کے، باقی پاکستان کے ہیں. یہاں کے حالات باقی جگہوں سے مختلف. اچھا آپ بتا رہے تھے احتجاج کی صورت. احتجاج ٹائر وائر جلائے ہوئے تھے لوگوں نے، اور احتجاج کچھ جمع تھے کچھ لوگ. تو ابھی تک تو اتنا ہی پتہ چلا کہ اس سائڈ پہ سرجانی، نارتھ کراچی وغیرہ سائڈ پہ کچھ لوگوں کا ہلکا پھلکا احتجاج کا سلسلہ شروع ہوا. اچھا آپ نے ایک چیز دیکھی حامد کہ تقریباً 20 کلومیٹر کے قریب کا سفر ہمارا مکمل ہونے والا ہے، اور اس 20 کلومیٹر کے سفر میں پاکستان کے سب سے بڑے شہر میں، جس کے بارے میں درست طور پر ایم کیو ایم کا اور اس شہر میں کام کرنے والے ظفر عباس کا دعویٰ ہے کہ 3.5 کروڑ کے قریب اس کی ایکچولی آبادی ہے. تو اس میں ہمیں پبلک ٹرانسپورٹ کی اب تک 3-4 بسیں نظر آئیں. بالکل نہ ہونے کے برابر تھی، اکا دکا نظر آئی ہیں. اور یہ چودھری خلیق الزماں روڈ شہر کی مہنگی سڑکوں میں سے ایک سڑک، اور چودھری خلیق الزماں روڈ پر ہمارے لیفٹ پر مسلسل آؤٹ لیٹس ہیں، دکانیں ہیں، اور یہ بند ہیں. اب آگے یہ جو کچھ شو آؤٹ لیٹس ہیں کھلے ہوئے ہیں. اس کے بعد بڑا اسٹور شہر کا، پاکستان کا ایک بچہ پارٹی کھلا ہوا ہے. مارٹس کسی حد تک جو ہیں وہ کھلی ہوئی ہیں. مارکیٹس اکثریت سے جو ہے وہ بند ہیں. ہمارا آفس اس جگہ ہے جسے کہتے ہیں کھڈا مارکیٹ، اس کا حال ہم نے پوچھا ہے تو وہ بھی ہمیں جو ہے وہ زیادہ تر چیزیں بند نظر آ رہی ہیں. ہڑتال میں ہماری قوم جب ہڑتال کرتی ہے اپنے مسائل کے حل کے لیے، تو اس میں ایک اور چیز دیکھی جاتی ہے ہمیں کہ ہم شام ہڑتال کامیاب کر دیتے ہیں، اپنا احتجاج ریکارڈ کرا دیتے ہیں، لیکن کوئی اراؤنڈ 7:30 بجے کے آس پاس
ہم اس ہڑتال میں سے جو پھر ہمیں دن میں کمانا بھی ہے وہ ہم واپس ہمارے لوگ ایک کام کرتے ہیں کہ کھول کھال کے دکانیں وغیرہ اپنے آؤٹ لیٹس برابر کر لیتے ہیں. تو اب یہ آ گیا ہم جا رہے ہیں سعودی ایمبیسی کی طرف اور چودھری خلیق الزماں روڈ سے. تو یہ سفر جو ہے وہ ہمارے دفتر کی طرف DHA کلفٹن وہاں اپنے اختتام کی طرف ایک خوبصورت برج, باقی شہر کی جب برج ان پہ گاڑی گزرتی ہے تو وہ گاڑی کھڑ کھڑ کرتی ہے اور بہت برا حال ہوتا ہے, لیکن شہر کے ان حصوں میں صورتحال بہتر ہے. پل کے اس پار کا کراچی, پل کے اس پار کا کراچی, زمین آسمان کا فرق ہے. اشرافیہ کا کراچی اور محروم طبقے کا کراچی, یہ پورے پاکستان کا حال ہے. آپ لاہور کا حال دیکھیں اور پاکستان کے پنجاب کے چھوٹے شہروں کا حال دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ یہ ایک جیسی صورتحال ہے. سندھ میں زرداری صاحب کی جماعت نے ایک کام کیا ہے کہ انہوں نے کراچی اور اندرون سندھ سب ایک جیسا کر دیا ہے. سب کا کباڑا ہو چکا ہے, سب کی حالت خراب ہو چکی ہے. ہاں, جو کینٹونمنٹ ایریا کا کراچی ہے اس کراچی کو پھر بھی بڑی حد تک پریزرو کر لیا گیا ہے, خوبصورت رکھا گیا ہے, کیونکہ یہ اشرافیہ کا کراچی ہے. یہ جو ہے وہ حکمرانوں کا کراچی ہے. وزراء بھی یہیں رہتے ہیں, طاقتور لوگ بھی یہیں رہتے ہیں, سفارت خانے بھی یہیں پر ہیں, اور اس کے ساتھ معاف کیجیے سفارت خانے کہہ رہا ہوں میں, جو کانسلیٹس ہیں وہ یہاں پر ہیں. تو ان کانسلیٹس میں ٹھیک ٹھاک بڑی تعداد میں غیر ملکی بھی یہاں پر رہتے ہیں. تو یہ کراچی جو ہے اس کی صورتحال ڈیفینیٹلی باقی کراچی سے مختلف ہے, بہتر ہے. اور اب یہ جو مارکیٹ ہے اس مارکیٹ کا ایک چھوٹا سا جائزہ, کیونکہ میں نے کہا تھا یہ شہر کے ان علاقوں کی مارکیٹ کی صورتحال جو ہے وہ ہمیں ڈیفینیٹلی باقی جگہوں سے الگ نظر آئے گی. یہاں کا حال دیکھ لیتے ہیں. کھڈا مارکیٹ DHA کلفٹن کی مشہور مارکیٹ ہے, اور کھڈا مارکیٹ میں ہم انٹر ہونے جا رہے ہیں. اور وہی جو میں نے کہا تھا آپ سے, یہاں آپ کو چیزیں کھلی نظر آئیں گی. تو یہاں آؤٹ لیٹس کھلے ہوئے ہیں, دکانیں کھلی ہوئی ہیں, کھانے پینے کے سامان کی دکانیں, فارمیسی, پھل کی دکانیں, اس کے بعد یہ جمیز فوٹو اسٹوڈیو ہے کھلا ہوا ہے, سامنے ریسٹورنٹ کھلا ہوا ہے, ڈوسانی فوٹو اسٹوڈیو ہے یہ کھلا ہوا ہے, چشمے کی دکانیں ہیں یہ کھلی ہوئی ہیں. آپ کو یہ مارکیٹ جو ہے یہ پوری طرح سے, یہ ڈرائی کلینر ہے, یہ تمام کے تمام آپ کو کھلے ہوئے نظر آ رہے ہیں. کلودنگ اسٹور ہے, اس کے بعد باقی آؤٹ لیٹس ہیں, یہ سب کے سب موبائل فون کے مختلف چیزوں کے یہ سب کھلے ہوئے ہیں. کیونکہ اس علاقوں میں, ان علاقوں میں بلکہ جو مسائل ہیں وہ اس طرح کے نہیں ہیں. یہاں کے لوگوں کی صورتحال بہت بہتر ہے. یہ تمام دکانیں اسی لیے کھلی ہوئی ہمیں نظر آ رہی ہیں. یہ سامنے دودھ والا, اور اس کے بعد کوئٹہ ہوٹل, ہمارا یہ موچی دوست جس سے ہم نے کئی بار چیزیں بنوائی ہیں یہ ہوا. اس کے بعد یہ مٹھائی کی دکانیں, باقی آؤٹ لیٹس, آغا فوڈز, انڈس. تو کھڈا مارکیٹ جس طرح سے ہمیں اندازہ تھا کہ یہ کھلی ہوگی یہ کھلی ہوئی ہے. پیٹ بھرے لوگوں کے مسائل الگ ہیں, اور جن کو اس وقت یہ حالات در حقیقت تنگ کر رہے ہیں ان کے مسائل مختلف ہیں. یہ مارکیٹ کھلی ہوئی ہے. تو اب ہم آفس جا رہے ہیں, آفس میں باقی کام کریں گے. ان حالات کو آپ تک رپورٹ کیا, اور ملتے ہیں تھوڑی دیر میں آفس سے. جو کام ہم آپ کے سامنے رکھیں گے ان ویڈیوز کے ساتھ اسٹوڈیو سے آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ.